बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान में कोई भी हुकूमत हो, उस हुकूमत में कुछ बुनियादी बातें होती हैं। मिसाल के तौर पे उसमें MKM उस हुकूमत का हिस्सा होती है। पिछले दिनों आपने देखा कि बिलावल जरदारी उनको ताने दे रहे थे कि अगर आपको कराची का इतना ही केस लड़ने का शौक है और आप कराची के इतने ही वो नुमाइंदे हैं और विफाकी हुकूमत आपकी बात नहीं सुन रही तो दें इस्तीफा। अच्छा, फिर अगर आपको याद हो तो इमरान खान के दौर के अंदर जो सबसे पहली जमातें अलग हुई, जब माहौल बनाया जा रहा था इमरान खान की गवर्नमेंट गिरने का, तो उसमें MKM शामिल थी। अब मैं आपको खबर उस हवाले से दूं कि तहरीक इंसाफ की आला जो लीडरान थे, उनका एक आला सतह का वफ्द गया MKM को मनाने के लिए। उन्होंने उनसे ये कहा कि आप बताएं मसला कि आप हमारी हुकूमत क्यों छोड़ रहे हैं। उनका देखें जनाब, हमारा आपसे कोई मसला नहीं है, आप वहां से फ़ोन करवाएं, हम आ जाएंगे। तो कहने का मतलब ये था कि MKM के हवाले से सारी दुनिया जानती है, और इस हवाले से अगर जब ये 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ तो किसी ने ये बात वहाँ पर की, मैंडेट को लेकर कराची की और सारी बातें, तो उस वक्त MKM को शामिल नहीं किया जा रहा था। तो MKM ने वहाँ पर एक बात की कि क्योंकि कहा जाता था कराची में मैंडेट उनका नहीं है, तहरीक इंसाफ की सीटें MKM को दी गई हैं। तो MKM ने फिर उस गुस्से के अंदर एक और सच बोला। उनके देखें, अगर हमारा मैंडेट इतने फीसद जाली है ना, तो बाकी का तो फिर 100% जाली है। और MKM को भी ये कहा गया कि आपका तो 100% जाली है। तो ये बात सब जानते हैं। अब जब हुकूमतों के मामलात होते हैं, दो चार जो मोटी मोटी बातें, जिस तरह टीवी के ऊपर मैशर डिस्कस होना शुरू हो जाती है, कॉलम्स आना शुरू हो जाते हैं, बहुत सारे तज्जिया निगार मखसूस जो हैं वो राय देना शुरू हो जाते हैं, तो एक उस हवाले से MKM या इस किस्म की जो जमातें हैं, इत्तेहाद टूटने लगते हैं या नए इत्तेहाद बनने लगते हैं। ये बड़ा सादा सा फार्मूला है। अब शहबाज शरीफ हुकूमत ज़ाहिरन इस वक्त उनका इस्टेब्लिशमेंट के साथ अगर आप ज़ाहिरन देखें तो आपको लगेगा कोई झगड़ा नहीं है। मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे लोग इवन ऑन रिकॉर्ड ये कह चुके हैं, पिछले जो उनके रहनुमा ने TV पे कहा कि शहबाज शरीफ का कोई इस वक्त मुतबादिल मौजूद नहीं है। क्योंकि लोग कहते हैं कि मोहसिन नकवी साहब को ग्रूम कर लिया गया है। चले, हम कहते हैं मोहसिन नकवी नहीं है, लेकिन ये कहना भी कि हमारा कोई मुतबादिल नहीं है, ये बात ठीक नहीं है। मुतबादिल हर वक्त होता है और सिस्टम के अंदर में से होता है। शहबाज शरीफ साहब ने भी नहीं सोचा था मैं वज़ीर आज़म ऐसे बन जाऊंगा और उसी असम्बली के अंदर बन जाऊंगा, लेकिन शहबाज शरीफ को जब उन्होंने फैसला किया तो जिसने आप पे फ़र्द जुर्म लगनी थी, तो आप पे फ़र्द जुर्म नहीं लगी थी, आप वज़ीर आज़म बन गए थे। सो इस एतमाद के साथ कि हम नहीं होंगे। अब हुआ क्या है, अब MKM एक बार फिर पर तोलती हुई दिखाई दे रही है और वो इंडिकेशन दे रही है वही जो आम तौर पर वो देते हैं। मैं ज़रा इस हवाले से आपके सामने खबर रखता हूँ। नादिया मिर्ज़ा साहबा जर्नलिस्ट हैं, वो कहते हैं कि अभी MKM के एक सीनियर रहनुमा से बात हुई है। ये उनका जो 4 तारीख का कल दिन का ये ट्वीट है, और कहा कि अभी MKM के एक सीनियर रहनुमा से बात हुई है। उनका कहना है कि हमारा 22 सीटों के साथ ऑपोजिशन में बैठने का इंतजार करें। तो अब सवाल ये है कि इस वक्त MKM अपोजिशन के अंदर क्यों जाएगी? आपका बजट पास हो चुका है। उमूमी तौर पे ये होता है कि बजट के वक्त हुकूमतें और उनके इत्तेहादी नाराज़ होते हैं, उनको बनाया जाता है। तो अब उनको अपोजिशन में क्यों जाना है? क्या कोई तरमीम आ रही है? क्या उस तरमीम के लिए सिस्टम दबाव बढ़ाना शुरू करेगा और इसके साथ इधर से MKM नाराज़ होगी तो लगेगा ये तो हुकूमत जा रही है। तो अगर आपकी 22 ये सीटें अपोजिशन में चले गए तो फिर तो आप पीपल्स पार्टी पर डिपेंडेंट हो जाएंगे। तो पीपल्स पार्टी तो फिर अपनी प्राइस लेती है। आज बिलावल जरदारी साहब गिलगित बल्तिस्तान पहुंचे हुए हैं। सो ये बाय डिज़ाइन मालूम हो रहा है कि उनके ऊपर प्रेशर बिल्ड करने की चीज़ें जा रही हैं। और देखें, एस्टैब्लिशमेंट की तैयारी तो है। अब वो तैयारी क्या है, इस बारे में उनकी चीज़ें, जिस तरह बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अब एक बार फिर आपको एहतसाब होता हुआ दिखाई देगा, जिस तरह से पिंडी के अंदर आपने ब्यूरोक्रेसी को कहा गया कि हटाया गया। बाकी बहुत सारी बातें हैं, जिस तरह इस्लामाबाद में बहुत सारे रिपोर्टर्स, जिस तरह मैंने आपको नुसरत जावेद साहब का उस दिन बताया कि स्कैंडल्स का दौर आने वाला है। फिर रियाजुल हक साहब ने कहा कि इसके ऊपर नैब की बाकायदा मीटिंग्स हो चुकी हैं। तो आने वाले दिनों के अंदर ये चीज़ें होंगी। देखिए, सोहेल बड़ाई साहब जैसे जयीद लोग जो हैं वो ये कह चुके हैं कि जुलाई के बाद जवाल शुरू होगा। उन्होंने ये नहीं कहा कि जुलाई में कोई गवर्नमेंट गिर जाएगी। हुकूमतें गिरने के और मामलात कुछ और होते हैं, लेकिन आपने देखा जब 26वीं और 27वीं तरमीम आनी थी, बात शुरू कहाँ से हुई? अभी हमने सुना था कि ये 28वीं तरमीम आ रही है इस बजट से पहले। लेकिन फिर क्या हुआ? उनका सूबों से पैसे दे दें, उन्होंने पैसे दे दिए। लेकिन अब जब वर्ल्ड बैंक भी कहे कि देखें ये NFC अवार्ड के ऊपर नजर षानी करें और सिस्टम भी कहे फिर बहुत सारी चीज़ें आपने अचीव करनी हो, तो ये चीज़ें होंगी। और उसके बीच में फिर आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन भी हो। देखें, पाकिस्तान में हुकूमतें और प्रोसेस क्या होता है। बिलावल जरदारी साहब जो हैं, उन्होंने शो डालना शुरू कर दिया बजट को लेकर। उनका पहले मेरी गवर्नमेंट बनेगी, मेक श्योर होगी, तो उसके बाद मैं, क्योंकि उस वक्त हुआ ये कि शायद वो आज़ाद उधर मिलवाए जा रहे हैं,
تو اس کے بعد بلاول زرداری صاحب نے اپنی حکومت بنا لی, انہوں نے بجٹ میں ووٹ دے دیا. اب آزاد کشمیر الیکشن کی صورتحال یہ ہے کہ کل جو مسلم لیگ نون ہے انہوں نے ایک اجلاس تو کیا, اس میں خواجہ سعد رفیق صاحب بھی تھے, سینیٹر نوشر رحمان اور دیگر ماڈل ٹاؤن کے اندر شریک تھے. لیکن آزاد کشمیر میں صورتحال یہ ہے کہ ان کے جو سابق وزیر اعظم ہیں ان کے ساتھ لوگوں نے وہاں پہ جو سلوک کیا ہے, اور نون لیگ کے جو دیگر رہنما ہیں ان کے ساتھ اس وقت ان کے لیے گراؤنڈ پہ جس طرح سے راولا کوٹ میں خاص کر یہ جو بیان دیا خواجہ آصف نے, تو اس کے بعد مسلم لیگ نون کے لوگوں کے ساتھ وہاں پہ ان کو جنازے راشد منہاس, کیا نام ہے ان کا جو وزیر بھی رہے, تو ان کو راشد منہاس کہنے نام تو کچھ اور, مشتاق منہاس غالباً, تو ان کو جناب وہاں پہ جنازہ نہیں پڑھنے دیا گیا. اس طرح سے وہاں پہ مسلم لیگ نون کے لیے بہت ہوسٹائل سچویشن ہے, ان کو لوگ ایکسیپٹ نہیں کر رہے. تو اب جب آزاد کشمیر کا الیکشن بھی ہو تو پھر چیزیں کچھ اس قسم کی ہو سکتی ہیں. اور پاکستان میں سیاست کیا ہے آج, اب دیکھیے آج 5 جولائی ہے. 5 جولائی یہ وہ دن ہے جب ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت گرائی گئی اور جنرل ضیاء نے مارشل لاء لگایا. آج وقت کی حالات کی ستم ظریفی دیکھیے کہ جنہوں نے جنرل ضیاء کی حکومت گرائی اور جن کی حکومت گری جو بھٹو کے وارث ہیں, اور پھر جو اس حکومت گرنے کے بینیفیشری تھے جو کہتے تھے کہ ہم جنرل ضیاء کے مشن کے وارث ہیں, وہ آج سب اتحادی ہیں, وہ ایک پیج کے اوپر ہیں, وہ ایک حکومت کے اندر ہیں. سو پاکستان کے اندر سیاست اگر آپ کہتے ہیں کہ اصول کے اوپر ہوتی ہے تو پاکستان میں سیاسی جماعتیں صرف حکومت کو لے کر چیزیں کرتے ہیں, کہنے کو جو مرضی کہیں. مثلا سینیٹر ایمل ولی خان کہہ رہے تھے کسی کے نوکر نہیں ہیں, پارلیمان جاتے ہیں لیکن کسی کے پیسوں پر نہیں جاتے, کسی کے بوٹ پالش کرنے نہیں جاتے, کسی کے سامنے اٹھنے بیٹھنے نہیں جاتے, بلکہ پارلیمان جاتے ہیں تو اپنے قوم کے سامنے اٹھنے بیٹھنے کے لیے جاتے ہیں, انہی کے بوٹ پالش کریں گے, انہی کو سلیوٹ کریں گے. ایمل ولی خان صاحب بتائیں نا, عمران خان کی گورنمنٹ جب گری تھی تو وہ گورنمنٹ کس نے گرائی تھی؟ چلیں مولانا فضل الرحمان صاحب سے پوچھ لیجیے, وہ خود بتاتے ہیں ہمیں کس نے کہا تھا. تو تب کیا آپ عوام کے لیے وہ سب کچھ کیا تھا؟ تو جب آپ ایون سرخی اور مولوی بھی ایک پیج کے اوپر بیٹھ گئے تو کیا لوگوں کو یہ شک تھا؟ اچھا اب آتا جی جو پنجاب کے اندر جو چیزیں ہو رہی ہیں, پنجاب والا معاملہ خاص کر جو غیر ملکی خواتین والا معاملہ ہے وہ ہر لمحے کے ساتھ معاملہ کمپلیکیٹڈ ہوتا جا رہا ہے. اب پولیس کہہ رہی ہے, سوال یہ ہو رہا ہے نا کہ آپ نے ان خواتین کو واپس بھیج دیا, جب کہا کہ بہت جلدی میں تھے, تو کہا دیکھیے جی ہم ویڈیو لنک کے ذریعے بھی شامل ان کو تفتیش کر سکتے ہیں, اگر ضرورت پڑی تو ان کی ایمبیسی سے رابطہ کر کے بھی ان کو پاکستان بلایا جا سکتا ہے. ہم نے دونوں جو غیر ملکی خواتین ہیں ان سے فورینزکلی موبائل فون مانگے تھے لیکن انہوں نے موبائل فون دینے سے انکار کر دیا. چلیں لوگ ایک اور سوال کر رہے ہیں کہ ان خواتین کا 164 کا بیان ہے یا باقی ساری باتیں ہیں, تو بھائی ابھی تک سی سی ڈی کیوں خاموش ہے؟ اب سی سی ڈی کے لے کر ایک ذرا ٹویٹ بڑا دلچسپ ہے. وہ سرل المیڈا نے کہا کہ پی ایم ایل این سڈنلی سافٹ آن کرائم کین آن کرمنلز رائٹس, کہ آپ پہلے خود عدالت لگاتے تھے فوراً پھڑکا دیتے تھے, اب خواتین کا 164 کا بیان جس کی لیگل کنسیکوینسز ہوتے ہیں وہ موجود ہے لیکن آپ کی سی سی ڈی نہیں آ رہی. کیوں؟ کسی نے کہا کہ اگر نیفے میں پستول انہی کے چلتے ہیں جن کی جیب خالی ہو, جن کا اثر و رسوخ نہ ہو. اچھا آج جب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو شاید پریس کانفرنس شروع ہو گئی ہو یا وہ پریس کانفرنس ہو گئی ہو. ڈی آئی جی آپریشن جناب فیصل کامران صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے جو ویسے فیصل کامران صاحب کے حوالے سے عمران شفقت صاحب نے دعویٰ کیا ہے اس سوال کے جواب ضرور آنا چاہیے. لیکن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, میں بلنڈرز کی بات کر رہا ہوں. آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم نے بڑا رول آف لا قائم کیا, ہم نے یہ کیا. راشد نصر اللہ معاون خصوصی ہیں مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت کے اندر, وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی ابھی ایف آئی آر غور سے پڑھی, آپ بھی شہباز گل, شہزاد اکبر, صابر شاکر, عمران ریاض, علاؤدین وغیرہ کے ویلاگ سننے کے بجائے 2 منٹ میں مدعیان کی طرف سے درج کروائی گئی ایف آئی آر پڑھ لیں تو سارا معاملہ سمجھ آ سکتا ہے. یہ کیسا ایک بات ہے جس میں آپ اکتوبر 2025 میں سنگاپور میں ہنستے کھیلتے ملتے, پھر آپ نے ملزمان سے اپنے ویزے لگوائے, 7 سمندر پاکستان اغوا ہونے کے تشریف لائے, اکتوبر 2025 سے جون 2026 کی کہانی کا ایف آئی آر میں سرے سے ذکر ہی نہیں. کبھی کبھی لالچ انسان کو کھینچلاتا ہے, سارے شہد چٹ کے اب مزید شہد کے لالچ میں تشریف لائیں اور جب نہ ملا تو پچھلے شہد کے پیسے مارنے کے لیے گھڑا کے ڈرامہ یوٹیوبرز کے لیے کانٹینٹ کے نام پر چند ڈالرز تو لائے گا مگر اس کے سوا کچھ نہیں ہے. یہ ہے وہ بےہودگی. آپ نے کہا ہم نے خواتین کو بازیاب کرایا ہے, آپ نے کہا ہم نے اپنی لوکیشن دی ہے, اب آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے یہ ایک پرانا طریقہ کار ہے, ان کے پرانے تعلقات تھے. اگر پرانے تعلقات ہوں اس کی بنیاد پہ کسی کو اغوا کیا جا سکتا ہے, اس کے ساتھ اس قسم کی چیزیں کی جا سکتی ہیں. اب گورنمنٹ کی کیبنٹ کا ایک ممبر جب اس قسم کی بات کرے گا تو پاکستان کے لوگ کیا سمجھیں گے؟ باقی کے لیے سی سی ڈی اور اپنے لیے وضاحتیں اور وکٹم بلیمنگ کریں گے. یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. اگر آپ نے مجھے چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.